नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिन नबील करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाह। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इस खानक़ाह चिश्तिया में दर्स कुरान जो दिया जा रहा है, आज के दर्स कुरान में अल्हम्दुलिल्लाह का तर्जुमा और तफसीर बयान किया जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह, सब खूबियां अल्लाह के लिए, सब खूबियां अल्लाह को, ये भी एक तर्जुमा हो सकता है। इस आयत में चार बातें काबिल गौर हैं। कुरान पाक में सबसे पहले यह आयत क्यों आई, पहली बात। दूसरी बात, इस आयत करीमा की आलिमाना और सूफियाना तफसीर क्या है। तीसरी बात, इससे मुसलमानों को फायदे और सबक क्या हासिल होते हैं। चौथी बात, उन पर सवालात क्या हैं, उनके जवाबात क्या हैं। तो मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, पहला सवाल, कुरान करीम में सबसे पहले यह आयत क्यों आई है। ये इसलिए आई कि इस आयत को सबसे पहले रखा गया इसलिए है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा होते ही छींक आई। आपने फरमाया अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, इसलिए हमको भी हुक्म दिया गया कि छींक कर ये पढ़े और सुनने वाला ये जवाब दे यरहमुकुमुल्लाह, फिर छींकने वाला ये जवाब दे यहदीकुमुल्लाह व युस्लिह बालकुम। मालूम हुआ ये कलमा है जो हजरत इंसान के मुंह से पहले निकला हुआ ये कलमा है। रब तबारक ताला ने अपने कलाम को भी इससे शुरू फरमाया। दूसरे ये कि अल्हम्दुलिल्लाह में 8 हरूफ हैं, अलिफ लाम हा मीम दाल लाम लाम और हा। और जन्नत के दरवाजे भी 8 हैं। जो शख्स दिल की सफाई से उसे पढ़ेगा तो इंशाअल्लाह अज़्वजल जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाएंगे और जन्नत का मुस्तहक होगा। इस इशारा इस तरफ कुरान पाक शुरू करते ही पढ़ने वाला जन्नत का मुस्तहक हो जाता है। अब आगे जिस कदर पढ़ेगा रब तबारक ताला उसके फजल करम में जियादती ही करेगा। तीसरे ये कि इबादत की जान अल्लाह की तारीफ है, इबादत की जान अल्लाह की तारीफ है और उसको कुरान करीम ने पहले बयान किया है, इसलिए कि ये इबादत की जान है, इसलिए इसको पहले बयान किया जाता है। चौथी बात, इसमें मुसलमानों को सबक दिया गया है कि अपना हर काम खुदा की हम्द से शुरू करें, क्योंकि रब की किताब भी खुदा की हम्द से शुरू हुई है। मुसलमानों, तुम भी अपना कोई भी काम इब्तदा अगर करो तो अल्लाह के नाम से शुरू करो। पांचवी बात, जब किसी दुनिया का ये दस्तूर है, जब किसी बादशाह के पास कुछ मांगना चाहते हैं तो उसकी तारीफ की जाती है, उसकी तारीफ की जाती है, उसके इल्खाबात कहे जाते हैं और उसके बाद फिर उस अपनी अर्जी पेश की जाती है। ऐसे ही सूरह फातिहा में बंदों को दुआ सिखाई गई कि बंदो, अगर तुम खुदा से कुछ मांगना चाहते हो, अगर तुम खुदा के दरबार में कुछ भीख मांगना चाहते हो तो पहले उसकी तारीफ करो, उसकी हम्द करो, इसलिए इसको हम्द से शुरू किया गया। अब आओ दोस्तों और बुजुर्गों, तफसीर आलिमाना। अल्लाह अकबर। अलिफ लाम मीम, अलिफ लाम हम्द, अल्लाह हर एक की अलैदा अलैदा, अल्हम्दुलिल्लाह लिल्लाह हर एक की अलैदा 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 तहकीक की जाती है। तो मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, यह आलिमाना तफसीर है। अलिफ लाम में 2 एहतिमाल हैं, एक इस्तिग़राक़ी है, दूसरे अहदी है। तफसीर रूहुल बयान में अगर इस्तिग़राक़ी है तो माने ये होंगे हर हम्द हर जमाने में हर हालत में हर हम्द करने वाले से खास है। अल्लाह के लिए हम्द का आम होना अलिफ लाम है से हासिल हुआ और हम्द के आम होने से हामिद का उमूम हासिल हो गया।
जुमला इस्मिया से हमेशगी मालूम हुई। तो अब कलाम का मकसूद ये हुआ, कोई भी तारीफ करें, किसी हालत में करें, सब तारीफ अल्लाह ही की हुई। वो इस तरह के रब की तारीफ करो तो जाहिर है कि वो तारीफ बिला वास्ता रब की तारीफ है। अगर उसकी किसी मखलूक की तारीफ करो, किसी पैगंबर की तारीफ करो, किसी नबी की तारीफ करो, या किसी वली या चांद सूरज, दुनिया के हर शय की तारीफ करो, जिसकी भी तारीफ की जाए तो बिला वास्ता रब ही की तारीफ है, क्योंकि चीज की तारीफ हकीकत में बनाने वाले की तारीफ है। जिस चीज की तारीफ की जाती है हकीकत में बनाने वाले की तारीफ होती है। मकान की तारीफ हकीकत में उसके कारीगर की तारीफ, जिसने वो मकान बनाया है उसकी तारीफ, खत की तारीफ तो उसके लिखने वाले की तारीफ, जिसने उसे लिखा है। इसी तरह मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, दुनिया की हर चीज की तारीफ हकीकत में उसके बनाने वाले की तारीफ है। इसलिए आक़ा दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नात हकीकत में रब की तारीफ है, हकीकत में रब की तारीफ है। फिर जुबान से तारीफ करो तो अल्लाह की तारीफ, हाथ से पैर से अपनी आजजी का इजहार करो, मसलन नमाज पढ़ो तो अल्लाह की तारीफ, रोजा रखो तो रब की तारीफ, उसकी इताअत में माल खर्च करो, मसलन ज़कात दो, सदका दो, फितरा दो, कुर्बानी अदा करो, ये रब की तारीफ। खानाए काबा का तवाफ करो, रब की तारीफ। हुजूर पाक की अजमत बयान करो, रब की तारीफ। माह रमजान का अदब व एहतराम करो, रब की तारीफ। हत्ता के औलिया अल्लाह के तबरकात, उनकी कब्र की ताजीम हकीकत में रब की अमली तारीफ है। मैं नहीं कह रहा हूँ, कुरान में रब तबारक ताला खुद फरमा रहा है, वमन युअज़्ज़िम शाइरल्लाह फइन्नहा मिन तक़वल क़ुलूब। जो शख्स रब के निशानियों की ताजीम करे तो वो शख्स मुत्तकी है, वो शख्स मुत्तकी है। अब मिसाल दे दूं, जो मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, हम और आप पुलिस स्टेशनों में जाते हैं या हुकूमत के दफ्तरों में जाते हैं, उनके खुदाम की अजमत दर हकीकत हुकूमत की इज्जत है। उनमें से एक की भी तौहीन हुकूमत की तौहीन है, उससे बगावत है, उससे बगावत है हुकूमत के। अलिफ लाम इस्तिक़राक़ी ने इन सब बातों को अपने में ले लिया। इसी तरह खुदा की नेमत मिलने पर उसका शुक्र अदा करना, तकलीफ आने पर सब्र करना, ये भी रब तबारक ताला की तारीफ है। बंदे को चाहिए कि हर हाल में खुदा की हम्द करें, नेमत में इसलिए हम्द करें कि खुदा का फजल का शुक्रिया है, तकलीफ में इसलिए हम्द करें जो तकलीफ हम पर आई है, अल्लाह अल्लाह, वो किसी गुनाह की वजह से आई है। खुदा की हम्द उस गुनाह का कफारा बन जाए, अल्लाह अल्लाह। जब गुनाह मिट जाएगा, तकलीफ अपने आप जाती रहेगी। ये हुई हर हालत की हम्द। इसीलिए है आला हजरत इमाम इश्क मोहब्बत इमाम अहमद रजा फाजिल बरेली ने फरमाया था, वही रब है जिसने तुझको हमतन करम बनाया, वही रब है जिसने तुझको हमतन करम बनाया, हमें भीख मांगने को तेरा रास्ता बताया, तुझे हमद है खुदाया, तुझे हमद है खुदाया, हमें हाकिमे बराया तुम्हें खासी में अताया, हमें हाकिमे बराया तुम्हें खासी में अताया, हमें दाफ़े बलाया तुम्हें शाफ़ी अताया, कोई तुम सा कौन आया, कोई तुम सा कौन आया, वही रब है जिसने तुझको हमतन करम बनाया, हमें भीख मांगने को तेरा रास्ता बताया। तो मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, उसी तरह हर नेमत का शुक्रिया, उसकी हम्द अलैदा अलैदा है। तंदुरुस्ती की हम्द यह है कि उसमें रब की इबादत करें, बीमारी तेमादारी और बेदस्तो पा की खिदमत करें। माल का शुक्र और हम्द यह है कि उससे गरीबों की इमदाद करें, मिस्किनों को खाना खिलाए, गरीबों की तकलीफ को दूर करें। इसी तरह हर औज़ू की हम्द और शुक्र अलग अलग है। मेरे दोस्तों, आंख अगर आप देखेंगे, आंख का शुक्र और हम्द ये है कि हम काबाए मुअज़्ज़मा को देखें, कुरान पाक को देखें, आलिम दीन को देखें, मशाइख किराम के चेहरे को देखें। कान की हम्द
اور شکر یہ ہے کہ اس سے قرآن پاک کی تلاوت سنے، نعت پاک سنے، علمی مضامین علماء دین کا وعظ سنے، ہاتھ پاؤں کی حمد اور شکر یہ ہے کہ دنیا میں کب سے ہاتھ حمد شکر یہ ہے ان سے مرضی الہی کے کام لے، فقط الف لام نے ان سب باتوں کو گھیر لیا۔ انسان کی پیدائش سے پہلے نامعلوم کون کون سے چیزیں دنیا میں کب کب آباد تھی، اور اب بھی نامعلوم اس عالم میں کس قدر مخلوقات ہیں، ان کو ان کا پیدا کرنے والا ہی جانتا ہے، اور ہر چیز خدا کی تعریف کرتی ہے اور کرتی رہے گی، اور ہمیشہ سے کرتی ہے اور کرتی رہے گی، غرض کے جب سے وقت بنا اور جب تک وقت رہے گا رب کی حمد ایک آن کے لیے بند نہ ہوگی۔ من شیء الا یسبح بحمدی، ہر چیز رب کی حمد اور تعریف کرتی ہے۔ یہ ہوا اس حمد کے زمانے کا عموم، ان سب کا جملہ اسمیہ نے گھیر لیا۔ دوسرا احتمال یہ الف لام احدی ہو، تب اس کے معنی یہ ہوں گے وہ خاص حمد اللہ کی ہے، یعنی رب تعالی ہر حمد قبول نہیں فرماتا بلکہ کوئی خاص حمد اس کے یہاں مقبول ہوتی ہے۔ وہ خاص حمد کون سی ہے؟ وہ حمد ہے اس کے محبوب علیہ السلام نے اپنے رب کی یا ان کے بتانے سے کوئی اور کرے، اس لیے آپ کا اس میں شریف ہے احمد، یعنی رب کی بہت حمد کرنے والا۔ رب کا نام ہے محمود، یعنی اپنے پیارے محبوب کا حمد کیا ہوا۔ حدیث شفاعت میں وارد ہے رب تعالیٰ قیامت کے دن ہم کو اپنی خاص حمد الہام فرمائے گا، ہم سجدے میں ان سے رب کی حمد کر کے اپنی امت کی شفاعت کریں گے۔ حقیقت بھی یہ ہے کہ آج ہر مذہبوں میں دیکھا جائے، ہندو مذہبوں میں، عیسائی مذہبوں میں، سکھ مذہبوں میں، تمام کفار، تمام غیر اپنے اپنے خیال میں خدا کی تعریف کرتے ہیں، مگر ان میں سے کسی کی حمد قبول نہیں۔ حمد مسلمانوں ہی کی قبول ہے، کیوں؟ اس لیے مسلمان محبوب علیہ السلام کی بتائی ہوئی حمد کرتے ہیں، اللہ کے رسول کی بتائی ہوئی حمد کرتے ہیں، اور وہ لوگ اس سے علیحدہ ہو کر حمد کرتے ہیں، یا اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ حمد خدا کے یہاں مقبول ہے جو اس کے محبوب علیہ السلام کی نعت کے ساتھ ہو۔ جو حمد الہی نعت مصطفیٰ علیہ السلام سے خالی ہو وہ حمد مردود ہے۔ شیطان کی ساری عبادتیں بیکار ہو گئی، تمام کفار کی ساری حمدیں بیکار ہو گئی، غیر مقبول ہو گئی، کیوں؟ اس لیے کہ اس میں نعت کی چاشنی نہیں، اس لیے کلمہ، نماز، خطبہ، اذان، غرض کے مسلمانوں کی کوئی عبادت حضور علیہ السلام کی نعت سے خالی نہیں ہے۔ دیکھیں، اذان میں حضور کا نام، نماز میں حضور کا نام، ہر چیز میں حضور کا نام ملے گا۔ تو میرے دوستو، حمد خدا روحانی غذا ہے، حمد خدا روحانی غذا ہے، اور نعت مصطفیٰ اس کا نمک ہے۔ نعت مصطفیٰ اس کا نمک ہے، بغیر نمک ساری غذا بیکار، بغیر نعت مصطفیٰ ساری حمد غیر مقبول۔ یعنی واقعے میں سب حمدیں اللہ ہی کی ہے، لیکن مقبول حمد وہی ہے جو حضور کی بتائی ہوئی ہو۔ تیسرے معنی اس کے یہ بھی ہو سکتے ہیں وہ خاص حمد اللہ کی ہے، یعنی ساری مخلوق میرے محبوب علیہ السلام کی حمد و ثنا کریں، مگر جیسی چاہے ویسی نہیں کر سکتے۔ محبوب علیہ السلام کی کامل حمد وہی ہے جو رب نے کی ہے، اس لیے رب کا نام ہے حامد اور حضور علیہ السلام کا نام ہے محمد، یعنی رب تعریف فرمانے والا کس کی؟ اپنے محبوب کی، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم تعریف کیے ہوئے کس کے؟ اپنے رب کے۔ پہلے تمام توجہ کی بنا پر اس آیت میں اللہ محمود ہے، اور ساری مخلوق
یا نبی علیہ السلام اس کے حامد ہوئے، لیکن اس آخری توجہ کی روح سے حضور علیہ السلام محمود اور اللہ حمید. تو یہ آیت جس طرح حمد خدا ہے اسی طرح نعت مصطفیٰ بھی ہے. خیال رہے ساری عبادت سنت رسول ہے مگر نعت مصطفیٰ سنت الہیہ ہے. ساری عبادتیں نبوت کے 13ویں سال سے آنا شروع ہوئی. توجہ چاہتا ہوں، ساری عبادتیں نبوت کے 13ویں سال سے آنا شروع ہوئی. سب سے پہلے نماز آئی جو معراج میں ملی، مگر حضور کی نعت شریف اول سے آئی اور آخر تک رہے گی. موت کے بعد تمام عبادت ختم ہو جائیں گے مگر نعت مصطفیٰ خبر میں بھی رہے گا، حشر میں بھی رہے گا، مقام محمود پر بھی رہے گا. ہم 3 چیزوں میں فرق کرنا چاہیے: حمد و مدح اور شکر. حمد کے معنی ہے کسی کی اختیاری خوبی بیان کرنا، ہوا وہ کوئی نعت دے یا نہ دے. شکر کے معنی ہے کسی کی اختیاری خوبی ظاہر کرنا، اس لیے اس نے ہم کو دیا ہے. مدح کسی کی خوبی بیان کرنا، اختیاری ہو یا غیر اختیاری. موتی کی صفائی کی تعریف کی جائے تو یہ اس کی مدح ہے، اور جب کوئی ہم کو کچھ دے اور ہم اس کی تعریف میں کہہ دیں آپ سخی ہیں یا جھک کر اسے سلام کریں تو یہ اس کا شکر ہے. ویسے ہی کسی کی تعریف کریں کہ فلاں بڑا عالم ہے، فلاں بڑا محدث ہے، فلاں بڑا علم رکھنے والا ہے، یہ اس کی حمد ہے. لیکن اس آیت میں لفظ حمد 3 معنوں کو شامل کیا ہے، اس لیے آگے اللہ کا نام، ذاتی اور اس کی کچھ صفتوں کا ذکر کیا گیا ہے. لفظ اللہ نے حمد کی حقیقی معنی بیان کیا، رحمان اور رحیم نے شکر کے معنی، اور مالک یوم الدین نے مدح کے معنی. اللہ کی لام میں 3 احتمال، اور یا خصوصیت کا لام ہو یا استحقاق کا، ملکیت کا، تو معنی اس آیت کے یہ ہوں گے تمام حمدیں یعنی تمام تعریفیں اللہ کے ساتھ خاص ہیں، یا اللہ اس کا مستحق ہے، یا وہ اللہ کی ملکیت ہے. اب جو شخص بھی غیر اللہ کو اپنا معبود جان کر اس کی تعریف کرے گا گویا خدا کی امانت میں خیانت کرتا ہے، کیونکہ ہم مالک تو ہے خدا کی اور اس نے صرف کی ہے اور جگہ. تو میرے دوستو اب آؤ تفسیر صوفیانہ. صوفیہ کرام فرماتے ہیں، اولیاء کرام فرماتے ہیں حمد کے معنی محمود کے کمال کو ظاہر کرنا ہے. جو شخص یا جو چیز اپنے میں جو بھی کمال رکھتی ہے وہ حقیقت میں اپنا کمال نہیں، رب کا کمال ہے، رب کا کمال ہے. لہذا دنیا کی چیزوں کے کمال کا ظہور خدا کی حمد ہے. اس کا مطلب صاف یہ ہوا کوئی شخص زبان سے خدا کی حمد کرے یا نہ کرے، رب تبارک تعالیٰ کی حمد ہے. ایک بت پرست بت کو سجدہ کر رہا ہے، اپنی حماقت سے اپنی اختیاری تعریف کو غلط جگہ صرف کر رہا ہے، لیکن اس کے جسم کی بناوٹ، اس کے ہاتھ پاؤں کی طاقت، اس کی قوت گویائی کی طاقت، غرض کے اس کا ہر عضو، اس کی ہر حرکت پکار کر کہہ رہی ہے میرا خالق بے نیاز ہے، میرا خالق لم یلد ہے، میرا خالق ولم یولد ہے. بزبان حال اس پر لعنت بھیجتی ہے، اندھے تو کیا کر رہا ہے. غرض کے اس کی بت پرستی کی حالت میں بھی اس غیر اختیاری حمد اللہ ہی کے لیے ہو رہی ہے. اگر یہ کمبخت خود اپنے کو پہچان لیتا تو بت پرستی کبھی نہ کرتا. اسی لیے حدیث کے میں آیا ہے من عرف نفسہ فقد عرف ربہ. اللہ اکبر. صوفیہ کرام فرماتے ہیں، کیا فرماتے ہیں؟ لا موجود الا اللہ. آپ سنتے ہیں ذکر میں اللہ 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 اللہ.
ला मौजूदु इल्लल्लाह, ला मौजूदु इल्लल्लाह, ला मौजूदु इल्लल्लाह, इल्लल्लाहु इल्लल्लाह, इल्लल्लाहु इल्लल्लाह, इल्लल्लाहु इल्लल्लाह, इल्लल्लाहु इल्लल्लाह, ला मक़सूदु इल्लल्लाह, इल्लल्लाहु इल्लल्लाह, इल्लल्लाहु इल्लल्लाह, इल्लल्लाहु इल्लल्लाह। सिर्फ हक ताला ही मौजूद है। दुनिया की सब चीजें उसका साया और एतबार है, और साये की तारीफ हकीकत में साये वाले की तारीफ। लिहाजा जिसकी तारीफ करो रब ही की तारीफ है, क्योंकि उसके वजूद का जिल है। हकीकत मोहम्मदिया उसका एतबार अव्वल, बाकी सारा आलम उसके एतबारात बिला तशबीह। यो समझो धूप में एक आईना रखा जिसमें आफताब का अक्स आ रहा है, उसके मुकाबले में एक बंद कोठरी की तरफ आईने को कर दो। कोठरी में बहुत से रंग बरंगे आईने रखो। आईने की वजह से उन तमाम आईनों में सूरज नजर आएगा, लेकिन जो कि उनके रंग अलग अलग आईने के हैं, मुख्तलिफ रंग से सूरज के अक्स नजर आएंगे। लेकिन दोस्तों आफताब है जो आसमान पर चमक रहा है, जो आसमान पर चमक रहा है, उसका पहला साया धूप वाले आईने में है। उसके दिए हुए अक्स कोठरी के सारे आईनों में है। अब उन अक्सों में से जिसका हुस्न जमाल और नूर की तारीफ करो, हकीकत में वो आईने की तारीफ नहीं, आसमान वाले की तारीफ। हकीकत में आसमान वाले असल सूरज की तारीफ है, उस आईने की तारीफ नहीं। इसी तरह हकीकत नूर हक ताला है। अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्ज़। अल्लाह कुरान में फरमाया है अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्ज़। हकीकत मोहम्मदिया पहला आईना, बाकी सारा आलम वो कोठरी वाले रंग बरंग वाले आईने हैं। अब अगर बीच में धूप वाला आईना ना हो तो कोठरी में सब बेनूर हो जाएंगे। इस हदीस का यही मतलब है। हदीस में आया है, मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अना नूरुम मिन नूरिल्लाह व कुल्लुल खलाइक मिन नूरी। आए है, लिहाजा साबित हुआ सारी हम्द अल्लाह की है, क्योंकि खुदाई हामिद, खुद ही महमूद, खुद ही हम्द है। इसलिए सूफिया किराम हमेशा विर्द करते हैं ला मौजूदु इल्लल्लाह, ला मौजूदु इल्लल्लाह, इल्लल्लाहु इल्लल्लाह। तो हमारी इस तकरीर से हुजूर अलैहिस्सलाम के जर्रे जर्रे में मौजूद होने का मसला हल हो गया। इस मसले को सूफिया किराम ने मसले वहदतुल वजूद कहते हैं। हकीकत में यह मसला किसी हाल वाले से समझना चाहिए। हाल का दायरा बहुत तंग है। वाखिर दावाना अनिल हम्द।